दोस्तों, ड्रामों की दुनिया में पाकिस्तान की सलाहियत का एतराफ़ तो दीगर ममालिक भी करते हैं, चाहे इंडिया हो या उर्दू समझने वाली दुनिया की कोई भी बरादरी हो। हर जगह पाकिस्तान के सीरियल पसंद किए जाते हैं। दोस्तों, ये सिर्फ आम समाजी या संजीदा मौज़ूआत पर मबनी ड्रामों की बात नहीं, बल्कि कॉमेडी ड्रामों में भी हम हर दौर में किसी से पीछे नहीं रहे। इसी तरह पाकिस्तान टेलीविज़न के बेशुमार ड्रामे हैं जिन्हें लोग आज भी देखना पसंद करते हैं और उन्हें कभी भूले नहीं हैं। आज हम बात करेंगे उन्हीं चंद ड्रामों की जी। मैं आ जाऊं। वो मैंने तो जी जवाद जी से एक शेर का मतलब पूछ रहा था। मरवा दिया। शेर का मतलब पूछ रहा है ना, तो मेरे पास किताब ले आओ, मैं तुम्हें मतलब बता देती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ख्वाजा एंड सन 1985 में पाकिस्तान टेलीविज़न पर नशर होने वाले ड्रामा की। ये एक यादगार कॉमेडी ड्रामा है जिसमें ख्वाजा साहब का रोल अलीजाज मरहूम, जबकि उनके बेटे जवाद का रोल औरंगजेब ने निभाया था। इस ड्रामा की कहानी कुछ बाप और बेटे के गिर्द ही घूमती है, जिसमें बाप अपने बेटे की हर गलती या गलत इकदाम को फौरी तौर पर पकड़ने में माहिर होता है और उसे ठीक कराता है, जबकि अपनी 9 बहनों के वाहद भाई जवाद को अपनी शायरी की बदौलत अपने इलाके में काफ़ी शोहरत हासिल हो चुकी होती है और उनकी पड़ोसन समीना खालिद तो उनकी दीवानी हो जाती हैं। ये ऐसा ड्रामा है जिसमें मज़ाक के साथ साथ असूल, ख़ानदानी इक़दार और बुज़ुर्गों के एहतराम जैसे अहम मामलात को भी तफरी अंदाज में पेश किया है। इस ड्रामा के किरदार ख्वाजा, जवाद और लुड्डन मियाँ समेत कई ऐसे किरदार जो अब भी पाकिस्तानी घरों के अंदर नज़र आते हैं। आज मैं याद करना चाहता हूँ समीना खालिद को। समीना खालिद के बारे में बहुत कोशिश की, लेकिन उनके बारे में कोई ज़्यादा मालूमात इकट्ठी नहीं हुई। अगर हमारे किसी भी रिस्पेक्टिव सब्सक्राइबर को उनके बारे में मालूम हो तो उनकी इन्फॉर्मेशन हमारे साथ शेयर करें ताकि उनकी ज़िंदगी पर भी बायोग्राफी बनाई जाए। 50-50 शोएब मंसूर जैसे बासलाहियत डायरेक्टर का शाहकार ड्रामा था, जिसमें इस्माइल तारा, माजा जहांगीर और दीगर अदाकारों के खाकों ने उस दौर में तहलका मचाकर रख दिया था, बल्कि वो आज भी ताज़ा लगते हैं, जिसकी वजह उन माशरती बुराइयों का ताहाल मौजूद होना है। ये उस दौर का ड्रामा है जब मुल्क पर फौजी सदर ज़ियाउल हक की हुकूमत थी और पाकिस्तान टेलीविज़न पर काफ़ी पाबंदियाँ होती थीं। 50-50 के खाकों में शगुफ़ों के दौरान ऐसे मामलात को दिखा दिया जाता था जिसका तसव्वुर करना भी मुश्किल लगता है। मिसाल के तौर पर 50-50 का मशहूर ट्रैफिक सार्जेंट इस्माइल तारा, जो माशरे में मौजूद करप्शन की मुंह बोलती तस्वीर थी। सोना चांदी एक और क्लासिक पाकिस्तान टेलीविज़न का कॉमेडी ड्रामा है जिसके अंदर उस दौर के लाहौर के हकीकी किरदार नज़र आते हैं। बुनियादी तौर पर ये एक जोड़े यानी सोना चांदी के गिर्द घूमने वाला ड्रामा है जो सादा मिजाज और मासूम मियाँ बीवी होते हैं और मुख्तलिफ घरों में काम करते हैं, मुतअद्दिद अफराद के मसाइल हल करने में मदद करते हैं। दर हकीकत ये एक हकीकी जोड़े सोना और चांदी से मुतासर होकर तैयार किया गया था जो ज़िला बक्कर के रहायशी थे। ड्रामे के मुसन्नफ मुन्नू बाई ने बरसगीर की तकसीम से पहले उसी जगह तलीम हासिल की थी और उस जोड़े से मुतासर होकर ही उन्होंने उसे तहरीर किया, जिसे राशिद डार ने इंतहाई खूबसूरती से पेश किया था। गेस्ट हाउस पाकिस्तान टेलीविज़न का एक और ऐसा ड्रामा है जिसने अपने दौर में मकबूलियत के नित नए रिकॉर्ड्स बना दिए थे, जिसमें मुसाफिरों को दरपेश मसाइल को हल्के फुल्के अंदाज में पेश किया जाता था और जिसका असल हीरो अफजल खान उर्फ जान रैम्बो। इसमें अफजल खान ने एक गेस्ट हाउस के खाकरूब का किरदार अदा किया था और इसी ड्रामा के बाद उन्हें फिल्मों में काम मिलना शुरू हो गया और पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के वो कामयाब
اداکار ہونے کے ساتھ کامیڈین بھی ہیں۔ ان کا یہ کردار اس قدر مشہور ہوا کہ نہ صرف لوگوں کے دلوں میں گھر کر گیا بلکہ افضل خان کو فن کی دنیا میں امر کر گیا۔ کون سی بات ہے؟ میں نے نا ایک ماہر نفسیات کا بیان پڑھا تھا تو اس نے کہا تھا میاں بیوی میں جتنی زیادہ لڑائی ہوتی ہے اتنی ہی ان کی محبت بڑھتی ہے۔ تو کتنے برسوں بعد ہم لڑ رہے ہیں نا، اس لیے کہ ہم کئی برسوں کے بعد مل رہے ہیں۔ فیملی فرنٹ۔ جی ہاں، 90 کی دہائی کے ڈرامے فیملی فرنٹ کو کوئی بھی بھول نہیں سکتا۔ پاکستان ٹیلی ویژن ورلڈ جو اب پاکستان ٹیلی ویژن نیوز بن چکا ہے، اس پر نشر ہوتا تھا۔ اس ڈرامے کی کاسٹ کو بہت زیادہ مقبولیت حاصل ہوئی تھی۔ اداکار وسیم عباس نے اس کے ذریعے ڈائریکشن کے سفر کا آغاز کیا تھا، جبکہ محمد یونس بٹ کی تحریر کے ساتھ ساتھ صبا حمید، سمینہ احمد، وسیم عباس، نسیم وکی، میرا ہاشمی اور شہزاد نسیم کی بہترین اداکاری اس ڈرامے میں دیکھنے کو ملتی ہے، اور ان کی اداکاری کی وجہ سے ہنسی سے لوٹ پوٹ ہونے پر ہمیں مجبور کر دیتی تھی۔ یہی وجہ ہے یہ اپنے وقت کے سب سے بہترین ڈراموں میں مانا جاتا ہے۔ چھوٹی سی دنیا۔ اس میں کیا عجیب بات ہے؟ بھلا اپنے گھر میں بھی آنے جانے کی اجازت لی اور دی جاتی ہے کیا؟ سیکھ جاؤ، آہستہ آہستہ تم بھی سیکھ جاؤ گی، جیسے میں لندن سے سیکھ کر آیا ہوں نا، تم بھی سیکھ جاؤ گی۔ پاکستان کراچی ٹیلی ویژن کی یہ پیشکش تھی۔ یہ ایک سادہ مگر بہت زبردست تفریحی ڈرامہ تھا جو لوگوں کو ہنسنے پر مجبور کر دیتا تھا۔ اس ڈرامہ کی کہانی ایک ایسے گاؤں کے واسیوں کی تھی جہاں بیرون ملک سے ایک شخص واپس آتا ہے اور وہاں اسے صاحب کا درجہ مل جاتا ہے، مگر پھر اس کا ٹاکرا انگریزی بولنے کے میدان میں جانو جرمن نامی شخص سے ہو جاتا ہے، جو دیکھنے والوں کو لوٹ پوٹ ہونے پر مجبور کر دیتا ہے۔ ہارون رشید کی ڈائریکشن اور عبد القادر جنیجو کی تحریر کو یوسف علی، سکینہ سمو، انور سلنگ، آفتاب عالم اور دیگر کرداروں نے بہت خوبصورتی کے ساتھ پردہ اسکرین پر پیش کیا تھا۔ دوستو، جن ڈراموں کی میں نے بات کی ہے، جن ڈراموں کے بارے میں سن کر آپ کو کیسا لگا؟ یقیناً آپ ماضی میں کھو گئے ہوں گے۔ کچھ لوگ اپنے بچپن میں، کچھ لوگ اپنی جوانی میں اور کچھ لوگ اپنے بڑھاپے میں ان ڈراموں کو دیکھ چکے ہیں۔ آپ کو بتائے ہوئے ڈراموں میں کون سا ڈرامہ سب سے زیادہ پسند تھا؟ کمنٹس باکس میں ہمارے ساتھ ضرور اپنی رائے کو شیئر کیجیے، اور اسپیشلی سمینہ خالد کے بارے میں جاننا چاہتا ہوں۔ اگر میرے کسی سبسکرائبر کو سمینہ خالد جو کہ خواجہ اینڈ سن میں موجود تھیں، ان کے بارے میں کچھ معلوم ہو تو ہمیں بتائیے گا تاکہ ان کی بائیوگرافی بھی بنائی جا سکے۔ تو دوسرے چینل کی طرح میں شروع میں نہیں کہتا کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، لیکن ابھی آپ نے ویڈیو مکمل طور پر دیکھ لی ہے۔ اگر پسند آئی ہو تو میرے چینل کو آپ پلیز سبسکرائب کر دیں۔ آپ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔